बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेट फॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके, टाइमली पहुँच जाए ताकि तुम फटाफट देख लो। अच्छा जी, अब खबर ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा हाथ धो के साकिब निसार के पीछे पड़ गई हैं। इमरान खान के पीछे भी वो पड़ी हुई हैं, लेकिन वो तो खैर अपनी जगह पे, मगर साकिब निसार के पीछे पड़ी हुई हैं। आखिर क्या वजह है कि मतलब मरियम साहबा कोई और बात नहीं हो रही, मियाँ नवाज शरीफ कोई और सियासत नहीं कर रहे, मौलाना साहब का मुंह बनया पिया है, मतलब PDM जी वो टाइटे फिश जो जलसा कर दिए। ये सारे मामला जो हैं वो क्या, और सारी तवज्जो सिर्फ इस बात पर क्यों है कि वो ऑडियो लीक्स के को चेक किया जाए, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूं कि साकिब निसार दिन आ गए पैड़े, बुरे दिन शुरू हो गए हैं। वो इमरान खान के लिए गाना गाया था ना, वो क्या नाम उसका, अताउल्लाह ईसा खेलवी साहब जो हैं, उन्होंने गाना गाया था कि जनाब अच्छे दिन आएंगे हैं, फिर अच्छे दिन आए हैं। तो साकिब निसार साहब के ऊपर बुरे दिन आ गए हैं। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ, मतलब इसको बुरे दिनों को आप इन्वर्टेड कॉमर्स में ले लें तो ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज़ ये है कि ना भी लें तो कोई गल नहीं, चल जाएगा इस तरह। क्योंकि जब इंसान का करैक्टर जो है, उसका कंडक्ट यानी प्रोफेशनल कंडक्ट, उसका जज होते हुए जो कंडक्ट है, उसके ऊपर सवालात उठें, पब्लिकली ये बात डिस्कस हो कि अच्छा जज नहीं सी, तो फिर इसका मतलब है कि वो बुरे दिन नहीं होते हैं। अदरवाइज़ देखें, जो बंदा इस ओहदे पर रहा है उसके बारे में ऐसी बातें आनी चाहिए। लेकिन माजी में भी ऐसा होता रहा ना, मौलवी तमीज़ुद्दीन केस से शुरू हो जाओ तो मुड़ कर लगा ही आओ। तो फिर ऐसी चीज़ें जब भी पॉलिटिक्स में कानून या अदलिया को इन्वॉल्व किया जाएगा तो फिर इस तरह से तो होता है। पॉलिटिकल लोग तो भुगतते हैं, जानों से भी गए हैं लोग, जेलें भी काटी हैं, कोड़े भी खाए हैं लोगों ने। लोग जो हैं वो मतलब मियाँ नवाज शरीफ अब हर दो मुकदमात में कन्विक्ट हुआ है, तो वो सारे मामला तो पॉलिटिकल लोग तो भुगते ही हैं। मगर फिर आप इन दूसरी साइड जो है उनको आप कुछ नहीं कह सकते। अगर तो फिर गल तो कर ही सकता ना बंदा, तो फिर वो गल्लां हो रही हैं। और मतलब पहले होता सी पीतो पीत समझते हैं, होली होली नहीं, अब लोग खुलेआम बोल रहे हैं। और सोशल मीडिया के ऊपर जो हो रही है, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह उस वक्त से सबको बचाए। बहरहाल, और बुलाया कि नहीं, उन्हें तलब कर लिया जनाब। मैं इस बात पे बड़ा हैरान हो रहा हूँ। देखिए इंसान किस तरह से दिन जो है ना वो बदलते हैं। साकिब निसार साहब तलब किया करते थे आधे घंटे में पहुँचो, 1 घंटे पे पहुँचो। ये ख्वाजा साद रफ़ीक को कहते थे कि मुझे अब वो बयान ना सुनाएं, मैंने देखे हुए हैं कि जनाब लोहे के दांत लोहे के चने चबाने वाले, ये इस तरह के साद साहब ने बयान दिए थे। लाइन आदर ऐसा मिनटा सकिंटा ही सबको कर लेते थे। अब उनको तलब किसने किया? एक शख्स ने जिस पे बगावत का इल्ज़ाम है, केस अभी चल रहा है, ज़मानत पे है वो, उसका नाम है जवेल लतीफ़, MNA है, शेखुपुरा से मुस्लिम लीग नून के MNA है। और नवाज शरीफ और मरियम की जो है ना अपना बाकायदा टीम, कोर टीम, उसके फ्रंट पे खेलने वाले आदमी हैं। ये बड़े दबंग किस्म की बातें करते हैं जवेल लतीफ़ साहब। जिस शो चले जाते ने उस शो की जी ना किस्मत जाग जाती, रेटिंग के समान तो वज रही होती। ये मुझे एक प्रोड्यूसर ने बताया। खैर, जवेल लतीफ़ साहब जो हैं उन्होंने इनको तलब कर लिया। कायमा कमेटी जो है वो कौमी असम्बली की, उसके वो चेयरमैन हैं। और उन्होंने जनाब तलब किया है कि साबिक़ चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम और साबिक़ चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार को तलब कर लिया ऑडियो लीक के मामले पर। सहाफ़ी अहमद नूरानी, एडिटर इन चीफ समा TV और साकिब निसार को पेश होकर मौक़िफ़ देने की हदायत की गई है। अच्छा जी, अब अहमद नूरानी साहब तो नहीं आ सकते, ज़ाहिर है। अहमद नूरानी साहब कहेंगे मैं भाई इतने आगे फड़े जावांगा, मैनू ये किसी और केस पालणगे, मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है, मेरे मामला ख़राब हैं, ये वो जो भी, वो तो अमेरिका बैठे हैं, उनके ऊपर तो ये ऑर्डर नहीं लागू होगा। हो सकता है वो अपना कौंसल को भेज दें। 6 दिसंबर को बुलाया वैसे, लेकिन राना शमीम साहब को भी बुला लिया जिन्होंने ये बयान हल्फी दिया था कि जनाब ये जो है ना अपना क्या उसको कहते हैं, साकिब निसार साहब ने मेरे सामने फ़ोन पर एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिटिंग जज को कहा था कि मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ को बाहर नहीं आना चाहिए 25 जुलाई से पहले, तो लिहाजा उनको उन्होंने बुला लिया और साकिब निसार साहब को बुला लिया। ये साकिब निसार साहब को बुलाना जो है ना, ये बस एक निशानी है समझने वालों के लिए कि आलमाइटी जो है ना सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। बाकी मैं आप इधर उधर जितने दुनियावी योद्धे हैं, जितने इंसान हैं, जितनी जीरू है, जितनी भी
یہ ساری کی ساری کے پاس جتنا بھی اختیار ہے وہ لمیٹڈ ہے، اور اسی اختیار کا حساب ہونا ہے۔ میں بات دوسری سائڈ پہ چلی جائے گی، میں ایک اور چیز آپ کے سامنے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، اس طرف آ جاتے ہیں۔ تو ثاقب نثار کے برے دن آئے کھڑے ہیں۔ یہ ثاقب نثار جو ہے نا خبروں سے باہر نہیں جا رہے۔ اچھا جی، اب میر شکیل کے بھی لگتا ہے دن جو ہے نا ان پہ بھی ایک دفعہ پھر کوئی جادو ہو گیا، کسی نے تویز کرتا ہے، کسی نے جنتر منتر کرتا ہے، وہ بھی پھر یہ گئے نے۔ ان کا ٹی وی جیو نیوز جو ہے انہوں نے یہ خبر بریک کی تھی، جنگ گروپ نے خبر بریک کی تھی بیسیکلی کہ جناب آڈیو لیکس والی، ٹھیک ہے، اور سوری بیان حلفی والی آڈیو لیکس والی خبر تو ظاہر ہے کہ وہ جو ہیں اپنا احمد نورانی صاحب انہوں نے اپنی فیکٹ فوکس کی اس پر لگائی تھی، لیکن یہ جو حلف نامے والی خبر تھی انہوں نے دی تھی۔ اور جیو گروپ کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ نون لیگ کا چینل ہے، حالانکہ میں اس گروپ میں 10 سال بطور ایک چیف رپورٹر کے، ایک ان کے اخبار کے چیف رپورٹر کے کام کر کے آیا ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میر شکیل الرحمان کی باقی معاملات اپنی جگہ پہ ہوں گے، لیکن جتنی آزادی وہاں پر ہے چیزوں کو اوپنلی ڈسکس کرنے کی، اوپنلی لکھ کر دینے کی، میں نے اتنی آزادی کسی اور میڈیا گروپ پہ نہیں دیکھی۔ میں نے بہت سارے میڈیا گروپس میں کام کیا ہوا ہے، لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ میر شکیل کے جو پروفیشنل ماحول ہے نا وہ بہت اچھا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ اس دفعہ پھر انہوں نے اکتوبر تنہائی ذکر نہیں تھی جیو کے ملازمین کو اور جنگ کے ملازمین کو، یہ اٹس ویری بیڈ آن دیم، یہ بہت غلط بات ہے۔ میر صاحب کھرب پتی آدمی ہیں، وہ مطلب یہ ہے کہ میر صاحب دے سارے اکاؤنٹس بھی فریز کرتے جاننا تے جے وہ اپنیاں سلوکے دیاں سلوکا سمجھتے ہیں پنجابی میں ایک ہوتا ہے اندروں کر کے پائی دا ہے، وہ آڑتیاں دے کول ہوندا سلوکے دی جیباں جھاڑ دینا تو تنخواہ کے 1 مہینے کی تنخواہ کے پیسے نکل آئیں گے، وہ اتنے امیر آدمی ہیں۔ اچھا، اب وہ ان کے اوپر برے دن میں کیوں کہہ رہا ہوں، وہ جناب کل 8 بجے شہزاد اقبال صاحب کا پروگرام تھا، اس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے 95 سپیچز جو ہیں جسٹس ثاقب نثار صاحب کی جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان تھے ان کی سپیچز کو ہم نے کھنگالا ہے، اس کا ہم نے پورا جائزہ لیا، اور اس میں ایسے الفاظ پائے گئے ہیں ہر سپیچ کے اندر جو کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے یا جو آڈیو لیکس ہے اس میں وہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں، لیکن مختلف مواقع کے اوپر ہوئے ہیں۔ مثلا بیٹی کا لفظ کسی جگہ پہ استعمال ہوا ہے، نواز شریف کا میاں صاحب کا لفظ کسی جگہ پہ استعمال ہوا ہے، عمران خان کا لفظ کسی جگہ پہ استعمال ہوا ہے۔ تو شہزاد اقبال صاحب نے جو ریسرچ کھڑکائی ہے اس کے مطابق ان کی جو پروگرام تھا اس کی جست یہ تھی کہ جناب یہ سارے لفظ جوڑ کے ایک جملہ بنایا جا سکتا ہے، ٹیکنالوجی اس حد تک چلی گئی ہے، اور اس کو لہٰذا یہ جو ہے نا یہ جعلی ثابت ہوتی ہے کہ جناب یہ آڈیو لیکس جو ہے نا یہ جعلی ہے، یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ یہ ان کا ٹوٹل جو گفتگو تھی اس کا یہ کرکس تھا، لیکن بات اتنی ہوتی تو کوئی بات نہیں تھی۔ سما ٹی وی بھی اس طرح کی باتیں کر چکا ہے، ARY بھی کر چکا ہے، دوسرے بھی کر چکے ہیں، تو وہ کوئی بات نہیں تھی، چلو کوئی نہیں، حکومت کے پریشر میں کر لیا۔ لیکن میر شکیل الرحمان کا جو ہے نا وہ اندر سے ایک پروفیشنل میڈیا مالک وہ جاگا، اور 10 بجے کے پروگرام میں اپنی ہی 8 بجے کی سٹوری کو جو کہ شہزاد اقبال صاحب نے کی تھی، 10 بجے کے پروگرام میں جیو کے شاہ زیب خانزادہ نے اپنے ہی چینل کے اپنے ہی ساتھی کی سٹوری کی تردید کر دی، اس کو غلط ثابت کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ ہم نے 95 جو ریسرچز کی ہیں جیو گروپ نے اور ان کی تقاریر کی، تو اس تقاریر میں سے یہ الفاظ ضرور استعمال ہوئے ہیں، لیکن ان سب کو جوڑ کر ایک جملہ نہیں بنایا جا سکتا، اور ٹیکنالوجی اگر ایسا ہوگا تو ایک منٹ پڑھا جائے گا۔ ٹیکنالوجی جو ہے وہ فرانزک آڈٹ میں یہ ساری چیزیں 1 منٹ میں نکل آتی ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہوا۔ یہ ایک جو ہے نا معاملہ وہ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو آڈیو لیکس ہے یہ کتنی سر پہ چڑھی ہوئی ہیں، سوار ہوئی ہیں اس وقت ساری جو پولیٹیکل ہرارکی ہے، خاص طور پہ جو حکومت میں بیٹھے ہیں، پتہ نہیں انہوں نے کہا ڈر رہی ہے۔ اور بھئی آڈیو لیک ہوئی ہے ثاقب نثار دی، تانوں کی پرابلم ہے، آپ کس چکر میں تہاڈیاں لتاں کیوں کمبی جا رہی ہیں بھائن؟ تسی مطلب ہے کہ آپ، میں نے جیسے آپ سے کہا کہ پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ بھائن ادھر جوڈیشل انکوائری کراؤ، اس کو فرانزک کروائیں، جو غلط ہے انہوں چک کے اندر تم دے، اللہ خیری صلی اللہ، طریقے انصاف نام ہے نا سر، تو طریقے انصاف پھر انصاف کرے نا حضور، جیسا کہ منڈی بہاؤدین میں ہوا ہے۔ میں آپ سے عرض کروں منڈی بہاؤدین کے اندر یہ مطلب وہ خبر بڑی ہے مگر مجھے اسے یاد آ گئی، وہ بتانے لگا۔ منڈی بہاؤدین کے اندر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج راؤ عبد الجبار صاحب، انہوں نے DC منڈی بہاؤدین اور AC منڈی بہاؤدین
ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ 3 ਮਹੀਨੇ ਲਈ ਅੰਦਰ ਭੇਜਤਾ जनाब। उन्होंने कहा तुसी ਜਿਹੜਾ ना तौहीन अदालत कर रहे हैं। इसमें उन्होंने दोनों यानी सिटिंग डीसी, उनका नाम है तारक अली बसरा, और जो असिस्टेंट कमिश्नर है इम्तियाज़ बेग साहब, इन दोनों साहब को बमे उन्होंने एक मुलाजिम के जो है वो सरकारी मुलाजिम ही होगा ज़ाहिर, उनके बिहाफ पे पेश हुआ था, उसका नाम मेरे ज़हन से निकल गया है। उन तीनों को उन्होंने हथकड़ी लगवाई अपनी अदालत के अंदर और 3 माह के लिए जेल भिजवा दिया। वहाँ पे प्रेसिडेंट बार, जो डिस्ट्रिक्ट बार का प्रेसिडेंट है, वो वहाँ पर आ गया, रोला पै गया बड़ा। उन्होंने कहा ना बहू पीछे हट जा। उनको भी शोकस नोटिस जारी कर दिए हैं और वो उनको गिरफ्तार करवा के डीएसपी की उसमें वो भेज दिया। फुटेजेस मौजूद हैं, मैं आपसे अर्ज करूँ, ये खबर ऐसे नहीं मैं आपको बता रहा बाकायदा तौर पे, अभी ये शायद कल किसी अखबार में आ जाए, लेकिन ये वाक़यात हुए हैं तो पैन इंसाफ होया ना, नज़र आ रहा है। अच्छा वो डीसी साहब का जो है वो उन्होंने सजा दी है, हो सकता है वो ज़ाहिर है सॉरी राव जब्बार साहब ने, सेशन जज साहब हैं, कंज्यूमर कोर्ट भी कंडक्ट कर रहे थे मंडी बहाउद्दीन के, तो वो हो सकता है आगे हाई कोर्ट में अपील हो, सजा खत्म हो जाए, कोई मसला नहीं। लेकिन कोई प्रोसेस तो शुरू हुआ ना। ये डीसी एसी और ये बाबू लोग हैं ना, बाबू जिनको रऊफ क्लासरा साहब जो है वो अक्सर जगूटा जिन कहते हैं, तो ये बैठे हुए पाए ने कुछ हर एक फैसले नू, हर एक आर्डर नू, जो भी हुक्म आता है उनको बस वो कहते हैं चलो छो यार कोई गल नहीं, इतने रख दो फैल, कोई गल नहीं, अल्लाह खैर चला। इस तरह करते करते तो चलो इनको टकरिया तो सही। मैंने वैसे अपनी पूरी सहाफ़ती ज़िंदगी के अंदर पहली ये खबर देखी है जिसमें एक लोअर जुडिशरी के एक जज ने ये हिम्मत की है और डीसी लेवल का बंदा, मतलब डीसी ज़िले का मालक होता भाजी, उसके पास लामहदूद किस्म के इख्तियार है, वो किसी को भी अपने ज़िले की हदूद में दाखिल होने से रोक सकता है, वो किसी को भी नज़रबंद कर सकता है। ठीक है, साद रिजवी साहब जो हैं, ये जो गिरफ्तार रहे हैं, नज़रबंद रहे हैं, ये डीसी के आर्डर पे रहे, तो ये इतने ज़्यादा इख्तियार था, बगैर वजह बताए उनके पास ये इख्तियार होगा या नक्शे अमन का खतर अंदर कर दो, अल्लाह खैर चलो गल खत्म हो जाती। सो कहने का मतलब ये है कि ये इख्तियारात उनके पास मौजूद हैं। उन चुके उन्होंने 3 महीने लिए भाजी जेल भेजता है, गुजरात जेल में है। ये 26 नवंबर का वाक़या है और मतलब ये चीज़ मुझे आज पता चली है। मगर मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि फिर इस तरह करें ना सर, अहमद नूरानी नू तुम दो। हाँ साहब, अगर अहमद नूरानी गलत है तो फिर उसको बचना नहीं चाहिए किसी सूरत भी। अगर साकिब निसार गलत है तो फिर साकिब निसार को नहीं बचना चाहिए। लेकिन कोई इंसाफ तो करे ना, ये तो ना करें आधा तीतर आधा बटेर। और फिर इसमें तो आपका कोई तल्लक वास्ता नहीं, पीटी वाले भाई जो है उनसे मैं कह रहा हूँ, उनका तो कोई तल्लक वास्ता नहीं, अपेरेंटली तो नहीं है ना। वो तो गल्ला ही ना कर रले सन रलाना साबित भी तो करना पड़ेगा ना, लेकिन वो साबित शुदा चीज़ नहीं है। मगर मरियम नवाज शरीफ साहबा कहती हैं मैं साबित करती हूँ कि ये रले सन पाजी। वो कैसे साबित करते? ट्वीट किया मरियम नवाज शरीफ साहबा ने, स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। उन्होंने कहा कि साकिब निसार का एक एक लफ्ज़ हकायक और पिछले चंद साल में होने वाले वाक़यात से मुताबिकत रखता है और यही वाक़यात वो अनमिट सबूत हैं जिनसे ना साकिब निसार इनकार कर सकते हैं, ना ही छुपा सकते हैं और ना ही दुनिया की कोई अदालत इनको झुठला सकती है। हिसाब और जवाब तो देना पड़ेगा। अच्छा, साथ उन्होंने 2 फुटेजेस चलाई हैं। एक फुटेज है जिसमें जो है अपना वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उस वक़्त ज़ाहिर है वो मेरा ख्याल वज़ीर आज़म नहीं थे उस वक़्त, शायद हाँ शायद थे, अरशद शरीफ साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया। उसमें वो उनसे बता रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब कि मुझे जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कॉल करके कहा कि तुसी की गली लगे फिर इधर लेके आए, हम फैसला करते हैं। तो हम अदालत चले गए, ठीक है, तो अदालत जाके हम बैठ गए और वहाँ पर जाके फिर फैसला हो गया। ये वो खुद बता रहे हैं कि आसिफ सईद खोसा साहब ने मुझे कहा कि आप इधर उधर ना जाएं, गलियों में मुजाहरे ना करें, हमारे पास आए पिटीशन लेके, हम फैसला करते हैं। तो मरियम नवाज शरीफ साहबा कहती हैं कि देखें ऐ फिर ले सब ना आपस ही, कहने का मतलब उनका ये है। दूसरी जो है वो एक फुटेज और चल रही है। एक रिपोर्टर जो कि कुछ ऐसे लोगों को कैमरे के ऊपर, मोबाइल के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा है कि जनाब जो एहतसाब अदालत में आए थे, एहतसाब अदालत में उन दिनों में मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ की यह केस चल रहा था। पता नहीं उन्हें ये मेरा ख्याल ये अदालत थी अरशद मलिक वाली ही, ठीक है, शायद मे बी, हो सकता है मैं गलत हूँ। तो अरशद मलिक वाली अदालत के अंदर वो आए थे। तो ये
ایک دو رپورٹر ان کے پیچھے چل پڑے کہ سر آپ کون ہیں, آپ کہاں سے آئے ہیں, تو وہ صاحب جو ہیں وہ منہ چھپاتے ہوئے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا ساڈی بھی انٹری کا کچھ کرا دے, اسے انتے انٹر نہیں ہونے دیں, کیونکہ ان دنوں بہت سختی تھی احتساب عدالت میں انٹری کے لیے نا. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو کہتی ہیں نا کہ میں انہوں چھڑنا کوئی نہیں, ہاتھ دھو کے پیچھے پئی ہے, یہ سچی بات ہے کہ وہ ایک ایک چیز کو پیچھے پڑی. اچھا اب سوال یہ ہے کہ یہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں, یعنی مسلم لیگ نون جو ہے, یہ صرف کیوں اس چیز کے پیچھے پڑی ہوئی ہے, باقی سیاست نہیں ہو رہی. مطلب ان ہاؤس چینج, کوئی لانگ مارچ, کوئی استعفے, کوئی میرا مطلب ہے کہ کوئی مہنگائی دے رولا, کوئی مظاہرہ, اس طرف کسی طرف دھیان نہیں, کسی طرف ان کا دھیان نہیں. صرف ایک ہی چیز پر دھیان ہے کہ ثاقب نثار اور ریڈیو لیکس کا معاملہ سیٹل ہونا چاہیے. اس پر میں نے نون لیگ کے لوگوں سے پوچھا تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ سر بات یہ ہے, نواز شریف صاحب نااہل ہیں, مریم صاحبہ نااہل ہیں, الیکشن یہ نہیں لڑ سکتے. اپیل لگی ہوئی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی اور ظاہر نیب بھی گئی ہوئی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کی اگر نااہلی ختم ہو جائے, اگر ان کی سزا ختم ہو جائے گی تو نااہلی بھی ختم ہو جائے گی. نواز شریف کا کیس ذرا لمبا ہے. نواز شریف 3 کیسوں میں نااہل ہیں. ارشد ملک والے کیس میں نااہل ہیں, اس کے بعد جج محمد بشیر صاحب والے کیس میں نااہل ہیں, انہوں نے بھی سزا دی ہے, اور تیسری نااہلی جو 62-63 کی اس میں ہوئی ہے وہ بھی نااہلی میں ہے. تو ان کا کیس ذرا لمبا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ ایک ہی کیس میں ہیں, تو اسی میں ان کی ضمانت ہونی ہے, سوری ان کی اگر وہ بری ہو جاتی ہے تو ختم ہو جائے. لہٰذا ہم اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ اس آڈیو لیکس کا فیصلہ کروائیں اور اس سے ہمیں نجات ملے, کیونکہ الیکشن کل ہو یا 2023 میں ہو, اگر مریم بھی جیل میں ہے, اگر نواز شریف صاحب بھی نااہل ہے اور پاکستان سے باہر ہے, تو پائے نا پھر سانوں ووٹ نہیں لبنے. ووٹ ملنا ہے نواز شریف کے منہ کو, ووٹ ملنا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی تقریروں کی وجہ سے. ووٹ ہمیں اس لیے نہیں ملنا کہ شہباز شریف نے 10 سال بڑا اچھا کام کیا تھا. شہباز شریف کے نام پہ ووٹ نہیں پڑتا. یہ انفارچونیٹ ہے, ویسے میں آپ سے عرض کروں, لیکن یہ حقیقت اپنی جگہ پہ ہے. حقیقت ہے کہ جو ہے شہباز شریف کے نام پہ ووٹ نہیں پڑتا. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ 10 سال شہباز شریف نے انت تک محنت کی ہے. ان کی محنت کے جو یعنی ان کی جو ہے جس سائٹ پہ وہ محنت کر رہے تھے, وہ ان کے مجھے اس پہ اعتراض ہے. میں معترض ہوں کیونکہ وہ بالکل کیپٹلسٹ سائٹ پہ چلے گئے تھے, جس کی وجہ سے جیسے ہی وہ سائٹ سین سے ہٹے ہیں تو تھلے سارا کوئی تڑامنا ڈگ پہ ہے. تو ادروائز میرے خیال میں چیزوں کو پرائیویٹائز نہیں کرنا چاہیے. سرکاری مشینری کو استعمال کر کے سرکار کی اور ریاست کے ہاتھ میں چیزیں رکھنی چاہیے. میرا خیال ہے, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن یہ بھی بات حقیقت ہے کہ شہباز شریف نے انت تک محنت کی, اور یہ بھی ایک ظلم ہے کہ اس کے نام پر ووٹ نہیں پڑتے, نواز شریف کے نام پہ ووٹ پڑتے ہیں. یہ میں کئی بار کہہ چکی ہوں کہ نواز شریف کا بخت ہے, اور بڑا خوش بخت آدمی اس حوالے سے میاں نواز شریف. شہباز شریف صاحب کی اس طرح کے بخت نہیں ہے. تو یہ وہ چاہ رہے ہیں, ایکچولی وہ چاہ یہ رہے ہیں کہ جناب ساڈا اس کیس کا فیصلہ ہوئے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا مولانا فضل الرحمان صاحب لانگ مارچ دی آواز مار دے, مری پچھوں نون لیگ دوڑ جاندی, وہ استعفوں کی آواز مارتے ہو پھر دوڑ جاتی. حالانکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی لڑائی اس بات پہ ہوئی تھی کہ استعفے نہیں دینے. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کہتی تھی ہم نے استعفے نہیں دینے, یہ کہتے تھے استعفے دینے ہیں. اس بات پہ پھڈا ہوا تھا, اور پی ڈی ایم جو ٹائم فش ہو گئی تھی, اون تو پتہ نہیں فش بھی نہیں رہی, میرا خیال کوئی چیڑی چوڑی بن گئی پی ڈی ایم. اس کے جلسہ بھی کہیں ڈسکس نہیں ہوتا, کوئی مولانا صاحب کی گفتگو میں دم نہیں رہ گیا. شاید اکان عباسی کے رکھے ہے, اتنے جا کے کھلو جاتا ہے نون لیگ کی نمائندگی کرنے, نہ مریم جاتی ہے نہ شہباز شریف جاتے ہیں. تو لہٰذا پی ڈی ایم کا زور ٹوٹا ہوا ہے. تو نون لیگ کی ٹوٹل سیاست کہنے کا مقصد یہ ہے, صرف اس بات پر اب زور لگ رہا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ بری ہوں اس میں سے, تاکہ ان کے پاس ایک فیس آئے اور وہ یہ مستقبل میں اپنی سیاست کو ان کا فیس دکھا کے ووٹ لے سکیں. یہ ان کی ٹوٹل سیاست ہے. تو یہ سارے معاملات تھے, میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. آپ کو میرے خیالات پسند آئیں یا ناپسند آئیں, دونوں صورتوں میں ڈیسینسی کے ساتھ لکھ دیجیے گا. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویلاگ.